پتھر پہ چھوڑ دی لیکن اب تک کیا ہے میرے اسے تو نعرہ سلامت اللهم انكر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال الله تبارك في كتاب مجيد وفرقانه الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلوات سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بالعلوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا صراطي مستقيما. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. بآواز بلند صلوات. اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات. مائک کی آواز تھوڑی سی کھول دیں. اوپر رکھ دو نا اسپیکر کو اوپر رکھ دو. پڑا رہے بس ٹھیک ہے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. سبحان اللہ. جو مجلس میں آئے بیٹھے ہیں بہت طویل وقت نہیں ہے, اذان بہت زیادہ قریب ہے. بہت معذرت خواہ ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے جلدی پہنچ نہیں پائی. جو تشریف فرما تھے وہ توجہ کیجئے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. مجلس میں آ گئے تو مجلس کی طرف دیکھیے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. اگر آ گئے ہیں تو توجہ کیجئے. میں با کمال ہوں میری دعا کمال کی ہے. پیچھے والے میں با کمال ہوں میری دعا درے علی پہ جو دی ہے صدا کمال کی ہے. درے علی پہ جو دی ہے صدا کمال کی ہے. یہ پنج تن کے سروں پہ بلند رہتی ہے. یہ پنج تن کے سروں پہ بلند رہتی ہے. جناب زہرا کے سر کی رضا کمال کی ہے. جناب زہرا کے سر کی رضا کمال کی ہے. یا علی یا علی یا علی. بس یوں ہی بیدار ہو کر بیٹھنا, کیونکہ تھکاوٹ بہت زیادہ ہے اور آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ
जो बीबी से कुछ अल्फाज में हदिया लिया वो आप तक पहुंचा सकूं। ये पंचतन के सरों पे बुलंद रहती है, अगर पैदा रहेंगे तो थकावट थोड़ी होगी। जनाब ज़हरा के सर की रिदा कमाल की है, खुशी से झूम के कहते हैं राहबो पुत्रस सखी हुसैन की हम पे अता कमाल की है, सुभान अल्लाह। सखी हुसैन की हम पे अता हुसैन की है। कमर के जख्मों पे रखती हूँ खाके करबला, सुभान अल्लाह। कमर के जख्मों पे रखता हूँ खाके करबला, के बेमिसाल मर्ज है तो दवा कमाल की है। पुकारता ही ये काबा बरोज़े आशूरा, मैं मोहतरम हूँ मगर करबला कमाल की है, मैं सुभान अल्लाह। मोहतरम हूँ मगर करबला कमाल की है। यहाँ आता है ज़ायर तो लुत्फ जन्नत का। सुभान अल्लाह। मैं बहुत सारे पिछले अशरे में मुसलसल ये कहती रही, पिछले साल के अशरे में मुसलसल ये लफ्ज़ मेरे कलाम में रहा कि आप आते हैं तो आपकी इज्जत, आपकी तौकीर, आपकी अहमियत कोई कम नहीं है ज़ाहिर हुसैन से, क्योंकि आप मजलिस में आ रहे हैं और हुसैन की ज़ियारत के लिए जो जाता है अपने घर से वो फकत हुसैन की ज़ियारत करता है, लेकिन आप जब अपने घर से आती है तो 14 के 14 की ज़ाहिर बन जाती है जो मजलिस हुसैन में हकीकत है। यहाँ पर आता है ज़ाहिर तो लुत्फ जन्नत का, ज़मीन करबला की फिज़ा कमाल की है। हदीस यूं तो बहुत मोतबर है नूरे अली, सुभान अल्लाह। हदीस और तो बहुत मोतबर है नूरे अली, कसम खुदा की हदीसें की साथ कमाल की है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मौला की शान पर बुलंद तर सलावत। मोहम्मद वाले मोहम्मद। 1447 हिजरी के अशराए मुहर्रम अल हराम की तीसरी तकरीर आप समाअत फरमा रही थी बाउनवाने सिराते खुदा बज़बाने खुदा, ये मेरा रास्ता सीधा है। याद है? ये सिर्फ 2 बच्चियाँ हैं माशाल्लाह से, खुदा इनकी तौफीक में इजाफा करे, जो मेरे सामने बैठी हैं, नाम तो मैं नहीं जानती हूँ। ये मुसलसल मेरे साथ बोलती हैं, मतलब ये याद रखती हैं। अच्छे काम में एक दूसरे पे सबकत लेना ना तो ये हसद है ना ये बुग़्ज़ है, बल्कि रश्क एक दूसरे से आगे बढ़ो। बेशक। ये ना देखो साथ वाला क्या कहेगा। भाई आप मजलिस में बैठी हैं, आपकी तवज्जो जनाब सैयदा की तरफ होनी चाहिए बजाय इसके कि एक दूसरे की तरफ हो। मेरे पास जो वक्त है वो तकरीबन 35 मिनट जो है मेरे पास फजाइल के हैं, 10 मिनट मेरे पास मसाइब के हैं। बस आप तवज्जो कीजिए, आज़ान से पहले हमें खत्म करना है। इन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, इन्ना हाज़ा सिराती, कुरान करीम कलाम खुदा में इरशाद खुदाबंदी हो रहा है, ये मेरा रास्ता। कोई परेशानी है? ये मेरा रास्ता सीधा है। सब बोलेंगे ये मेरा रास्ता सीधा है। इस रास्ते के पीछे चलो, इस रास्ते पर नहीं चलो, इस रास्ते के जो नए लोग आए हैं इस रास्ते के पीछे। मुझे ये बताइए, सर ये जुमला कह के आगे बढ़ूंगी कि अल्लाह कह रहा है इस रास्ते के पीछे चलो। मुझे बताओ रास्ते पर चला जाता है या रास्ते के पीछे चला जाता है? रास्ते पर चला जाता है, रास्ते के पीछे नहीं चला जाता। जो गैर हाजिर थे वो शायद ज्यादा गैर हाजिरी लगा के आ गए। रास्ते पर चला जाता है, पीछे नहीं चला। यहाँ 2 रास्तों की बात की जा रही। दुनियावी रास्ते पर चला जाता है, दीनी रास्ते गर्मी ज्यादा है। दुनिया के रास्ते में, मादी रास्ते में पर चला जाता है। आप यहाँ से पिशावर चले जाइए, यहाँ ये इस रोड पर चला जाएगा। ये है दुनिया का रास्ता। आसान लफ्जों में दुनिया के रास्ते पर चला जाता है, दुनिया के रास्ते पर चला जा। हाँ, जब आखिरत की बात आए, जब मानवी बात आए, जब परवरदिगार के रहनुमाओं की बात आए, तो रास्ते के पीछे चला जाता है। अल्लाह कहते हैं ये मेरा रास्ता सीधा है। हाँ, सिराती मुस्तकीमा, बस इस रास्ते के पीछे चलो। जो अच्छा तुम अगर मुझसे मोहब्बत करते हो, याद है आयत सूरह इनाम की आयत नंबर
153 अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम क्या करना, रसूल की इत्तिबा करना। अगर तुमने इत्तिबा कर ली तो मैं तुझसे मोहब्बत करूंगा। अल्लाह की हदीस कुदसी है, तुम मेरा जिक्र करो मैं तेरा जिक्र करूंगा, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मेरा जिक्र करो। सबका मोशन जो सामने वाली है, जिन पे मेरी नजर पड़ रही है, वो बोल रही हैं, जो पीछे हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सब मजलिस हुसैन में आई बैठी हैं, सब अपने ज़बानों को मुअत्तर कीजिए ताकि ये मजलिस जो है वो मेराज तक पहुंच जाए। अल्लाह क्या कह रहा है, हाज़ा सिरात मुस्तक़ीमा, ये मेरा रास्ता सीधा। अगर तुमने रसूल की इत्तिबा कर ली तो मैं तुझसे मोहब्बत करूँ, तुम मेरा जिक्र करो मैं तेरा जिक्र करूंगा, तुम मेरा जिक्र करो मैं तेरा जिक्र करूंगा। कमाल है इस मुसलमान की अकलों पर। रसूल को कहा था अल्लाह ने कि तेरी इत्तिबा करेंगे। हमने कल कहा, कल जो हमारी गुफ्तगू हुई वो ये कि हम रसूल की इत्तिबा करते हैं। रसूल किसकी इत्तिबा करते हैं? रसूल वही की इत्तिबा जो अल्लाह कहता है रसूल करते चले जाते हैं। जो रसूल करता है खुदा उसको कहते कि मैंने किया। मेरा रसूल तब तक नहीं बोलता जब तक मैं वही न करूं। मैं कहूं तो रसूल उठता है, मैं कहूं तो रसूल बैठता है, मैं कहूं तो रसूल नमाज पढ़ता है, मैं कहूं तो रसूल हज करता है। बस इसी रसूल को अल्लाह ने कहा कि तुम सीधा रास्ता हो। चेहरे दो हैं, रास्ता एक है। चेहरे दो हैं, इसी पे गुफ्तगू रुकी थी। चेहरे दो हैं, रास्ता एक है। रास्ता एक है, किरदार एक है। चेहरे दो हैं, किरदार एक है। चेहरे दो है, रुख्तार एक है। चेहरे दो है, खानदान चेहरे दो है, गोश्त चेहरे दो है, लहू चेहरे दो है, लेकिन मुनासिबत एक है। एक ही रास्ता, चेहरे चाहे दो आ जाए, चेहरे चाहे 5 आ जाए, चेहरे चाहे 12 आ जाए, चेहरे चाहे 14 आ जाए, यहाँ चेहरे बदलते हैं, ना किरदार बदलता है, ना रुख्तार बदलती है। जो पहले ने कहा वो आखिरी ने कहा, वो दरमियान वाले ने कहा, इनकी रुख्तार एक है, इनकी किरदार एक है, इनका खानदान एक है, इनका गोश्त एक है, इनकी पोस्ट एक है, ये एक ही खानदान के। आपके और मेरे रसूल ने कहा था अना पपेन हूँ। सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, अना व मिन्हु या अली। सुभान अल्लाह। आपके और मेरे रसूल ने कहा था या अली, आप और मैं एक ही हैं। मैं असल हूँ तो इसकी फर्क है। या अली लहमों का लहमी, या अली सुभान अल्लाह। बोलिए ना, लहमों का लहमी। हदीसें तो सबको याद है, लहमों का लहमी, या अली दमों का दमी, या या अली सिल्मों का सिल्मी। अल्लाह जाने लोग हम पे एतराज करते हर वक्त अली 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 अली। मैंने कल वाली मजलिस में शायद कहा था, अगर गलत ना हो, हमने अली अली नहीं किया, अल्लाह ने करवाया, रसूल ने किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने करवाया, रसूल ने किया। रसूल दे जो दे वो ले लो। अल्लाह ने कहा बस रसूल ने अली अली किया, हमने रसूल से ले लिया। जिन्होंने नहीं लिया सवाल तो उन पे बनता, उन्होंने क्यों नहीं लिया? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमें तो अल्लाह ने कहा जो रसूल ने चुपचाप ले लो, बोलना नहीं है, चूचुना नहीं है, सवाल नहीं करना। जो रसूल दे रहे हैं वो ले लो। हमने चुपचाप ले लिया, जिन्होंने नहीं लिया वो जवाब दे उन्होंने क्यों नहीं लिया। हमें तो रसूल दे रहे थे, हमने ले लिया। एक मर्तबा नहीं, कई मर्तबा ईद के दिन रसूल घर से निकले, बच्चों ने फरमाइश की या नाना, लोगों के बच्चों के पास सवारियां हैं, या रसूल अल्लाह, या नाना लोगों के बच्चों के पास नाका है, ऊँटनियां हैं, सवारियां हैं, हमारे पास कोई सवारी नहीं है। तो नाना ने अपने कंधों पर बिठा लिया। कहा नाना उनकी जो सवारियां हैं ना, उनकी जुल्फे बुखारी भी है। तो रसूल ने अपनी जुल्फों को खोल दिया। अब अल्लाह जाने आप क्या सुन रहे हैं, मैं क्या पढ़ रही हूँ, आप क्या महसूस कर रहे हैं। यहाँ चेहरे बदलते हैं, यहाँ ना किरदार बदलता है, ना खानदान बदलता है, ना रुख्तार बदलती है। यहाँ
एक की इब्तिदा की 14 के 14 की इत्तिबा की खून जिगर दे के जुमला दे रही हूँ। रसूल घर से बाहर निकले, बच्चों के हाथ में रसूल की जुल्फें, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिधर बच्चे जाते हैं नबूवत की जुल्फों को मोड़ते चले जाते सुभान हैं। अल्लाह, रसूल की जुल्फें उधर उधर मुड़, ये आम बच्चे नहीं हैं, ये सैयदा की गोद के पाले हैं, ये इस्मत और तहारत के गोद के पले हैं, ये ततहीर वाले घर के बच्चे हैं, ये खानदान नबूवत के बच्चे हैं, ये खानदान इमामत के बच्चे हैं। फिर आप बच्चे भी नहीं है, बड़ा भी इमाम है, छोटा भी इमाम है, दोनों इमाम है। रसूल ने कहा था मेरे हसन और हुसैन दोनों इमाम है, चाहे खड़े हो चाहे बैठे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तवज्जो कीजिएगा, चाहे खड़े हो चाहे बैठे, ये दोनों इमाम है। रसूल ने जब कह दिया जो दे, रसूल बाहर निकले। आज इसकी आवाज थोड़ी कम है, शायद मैं थकी हुई हूँ ज्यादा। नहीं नहीं ज्यादा है, आवाज़ ज्यादा इतनी तेज है। नारे मुझे महसूस नहीं हो तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी। पीछे वाले भी बोले नारे हैदरी, सब बोले, सब बोले। हैदरी, हाथ उठा के मदीना, हैदरी, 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 नारे सलावत। अच्छा, ये जो हम हाथ उठाते हैं ना गदीर की ताईद में उठाते हैं, बस 10 मिनट रह गए। गदीर की ताईद में ये हम हाथ उठाते हैं। हाथ उठाना वाजिब है, बेशक, जरूर उठाया कीजिए। गदीर में बहुत सारे लोग थे जो एक पाँव तो उठाते थे, पाँव तो उठा रहे थे, चादरें बिछा बिछा के, कभी कोई पाँव उठाता था, दूसरा उठाता था, एक रखता था। यानी पाँव भी चल रहे थे, दिल भी चल रहा था, चेहरे भी उतरे हुए थे। हाथ नहीं उठाया, बस गदीर की ताईद में हाथ उठा के गवाही दिया करो कि हम गदीरी हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान माशाल्लाह, माशाल्लाह। रसूल बाहर निकले, बच्चों के हाथ में नबी की जुल्फें, जिधर बच्चे चाहते हैं नबूवत मुड़ती चली जाती है। बेशक, सुभान अल्लाह, बाहर निकले, एक शख्स मिला, और बड़ी अच्छी सवारी, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। लुत्फ लीजिएगा, तो बड़ी अच्छी सवारी है। जलाल आया रसूल को। तो तुम्हें सवारी नजर आ गई, सवार नजर नहीं आया? सुभान अल्लाह, ये तुमने क्यों नहीं कहा सवारी तुम्हें नजर आ गई, तुम्हें सवार क्यों नजर नहीं आए? तुमने ये क्यों नहीं कहा कितने अच्छे सवार हैं जो रसूल के दोषे नबूवत पर बैठे हैं, ये कितने अच्छे सवार हैं, यहाँ चेहरे बदलते हैं, रास्ता एक है। इन हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, ये मेरा रास्ता सीधा है, जो इस पर चलेगा निजात पा जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान बस तुम अल्लाह, इसकी इत्तबा करो। एक कदम और आगे बढ़ते हैं। ये कौन है रसूल? अल्लाह का हबीब है। अल्लाह कह रहा है ये मेरा हबीब, जो रसूल दे वो ले लो। रसूल ने कंधे पे उठा कर बताया, पहचानो ये कौन है, ये मेरे हसन और हुसैन है, पहचान लो इनको, ये हसन है, ये हुसैन है। नहीं लिया लोगों ने, हमसे सवाल न करो। सुन्नत वो होती है रसूल जो दे वो ले लो, जो रसूल करके दिखाए वो ले लो। रात कर रहे रसूल मना न करे ले लो, ये होती है सुन्नत रसूल। सबसे बड़े सुन्नी तो हम हैं, सुन्नत पे तो हम अमल करते हैं। कोई जिंदगी का लम्हा ऐसा दिखा दो रसूल का जहाँ रसूल ने अली अली न किया हो, जहाँ रसूल ने अली अली न किया। तो जहाँ रसूल ने अली, पूरी जिंदगी पढ़ के देखिए, सीरत नबी पढ़ के देखिए। मैं अपनी बात कर रही हूँ, किसी मजहब की बात नहीं कर रही, ना सुन्नियों की ना शियों की, किसी मजहब की किताब ना खोलो, आओ कुरान खोलो, सुभान अल्लाह, आओ कुरान खोलो। कल मैंने कहा था रसूल से लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह कुरान हमें हज़म नहीं होता, इसे बदल दो। हम जो आयत खोलते सामने अली नजर आता है। नारा हैदरी, हैदरी, हैदरी,
کی توفیق میں اضافہ کرے کہ خود یا رسول اللہ یہ قرآن بدل دو یا نیا قرآن لے آؤ. یہ قرآن ہمیں حاصل نہیں ہوتا. جو آیت ہم کھولتے ہیں, جو سپارہ کھولتے ہیں, جو سورہ کھولتے سامنے علی ہوتا. میں کہتی تمہارا اپنا مقدر. سبحان اللہ. اللہ علی علی کرواتا رہا, رسول علی علی کرتے رہے. رسول نے علی علی کر کے بتایا اگر علی کو چھوڑ دو گے تو اللہ کا راستہ سمجھ میں نہیں آئے گا. اللہ نے علی کو اپنا مظہر بنایا اور مظہر بنا کے کہا اگر مجھے پہچاننا چاہتے ہو تو علی کو دیکھو. جب کسی کے گھر میں بچہ آتا ہے, کوئی نیا بچہ پیدا ہوا, ماں دیکھ کے کہہ رہی ناک میرے جیسا ہے, باپ دیکھ کے کہہ رہا نہیں میرے جیسا ہے, کوئی کہہ رہا میرے جیسا ہے, کوئی کہہ رہا میرے جیسا ہے. اللہ کے گھر میں ایک ایسا امام آ رہا ہے, اللہ کو بھی تو جلال آیا ہوگا نا. اللہ نے کہا عین اللہ ہے, وجہ اللہ ہے, ید اللہ ہے, عبد اللہ ہے, جند اللہ ہے. سبحان اللہ. محمد مالک جلال آیا. اللہ نے خود صحیح کہا تھا. بسم اللہ. نعرہ حیدری حیدری حیدری. مولا کی شان پر بلند تر صلوات. اللہ کہہ رہا ہے ناک میرے جیسا, چہرہ میرے جیسا, ہاتھ میرے جیسی, آنکھ میرے جیسی, سبحان اللہ. پیشانی میرے جیسی, زبان میرے جیسی, ہاتھ میرے جیسے, چلتا ہے تو نبی جیسا لگتا ہے, سبحان اللہ. مظہر خدا کا ہے. لوگوں نے کہا یہ علی ہمیں ہضم نہیں ہوتا, یہ علی ہم سے, بولے سب, یہ علی ہم سے آج نہیں ہوتا. جانتے ہیں نا میری گفتگو کے انداز کو, آپ تو پہچان چکے ہوں گے نا کہ بولنا ضروری ہے. کوئی سوئے گا, جو سوئے گا وہیں رک جاؤں گی. نہیں نہیں رکنا نہیں ہے. بولنا ہے ساتھ, یہ علی ہم سے, پھر یہ کیوں کہتے ہو علی ہم جیسے, یا یہ بات چھوڑو کہ رسول ہم جیسے, رسول ہم جیسے. تمہاری آواز کیا ہے؟ سبحان اللہ. جو نبی جیسا ہے اس نے جب ساری زندگی نہیں کہا میں نبی جیسا, اللہ نے کہا میرے راستے پہ چلنا چاہتے ہو تو اب دیکھتے علی کو جاؤ, راستہ میرا پہچانتے جاؤ. اس لیے کہ قدم مجھ تک آئے گی. اگر چہرے کو دیکھو گے تو عبادت پروردگار کی ہوگی, آنکھوں کو دیکھو گے تو پتہ رسول کی ہوگی, عبادت پروردگار کی ہوگی. سبحان اللہ. ایک ایک مظہر, ایک ایک صفات, ایک ایک ادا علی کی دیکھتے چلے جاؤ, اللہ کی عبادت کرتے چلے جاؤ. علی اٹھے اللہ کی عبادت, علی بیٹھے اللہ کی عبادت, علی بولے اللہ کی عبادت. علی کے ہر ادا میں اللہ راضی ہے, علی کے ہر ادا میں توحید نظر آتے ہیں. اما کہتی شیعوں فخر کر کے سجدے میں سر رکھ لیا کرو, تم نے توحید اس گھر سے لی ہے جہاں علی جیسا امام, علی جیسا امام, علی جیسا امام. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دل مولا علی مولا, علی مولا, خدا کشا مولا, علی مولا, علی مولا, حاجت روا مولا, علی مولا, علی مولا, کشا مولا, علی مولا, علی مولا, نبی مولا, علی مولا, علی مولا, خدا مولا, علی مولا, علی مولا, لون میں کولا, علی مولا, علی مولا. ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے آپ سنتے ہیں. خدا آپ کی توفیق میں اضافہ فرمائے. جو حاضر ہے, بہت دل خوش ہوا جب میں نے کل کہا کہ سب یہاں نماز پڑھ کر ادھر جائیں گے. ماشاءاللہ سب نے نماز پڑھی, بہت خوشی ہوئی, بہت دل بڑا ہو گیا. استعداد ہے آج بھی کہ
کہ جیسے آزان ہو ویسے ہی باوضو ہو کر آیا کریں جو وضو ہیں، جن کا نہیں ہے باعث مجبوری انسان ہے، انسان نسیان سے نکلا ہے، بھول چوک ہو جاتی ہے انسان سے، ظاہر ہے، لیکن پروردگار کا در توبہ بھی کھلا ہوا ہے، وہ فوراً جو ہے وہ اذان ہو وضو کر کے نماز پڑھیے اور پھر مجلس میں جائے تاکہ وہاں بر وقت مجلس شروع ہو جائے۔ وہاں پہ میرا خطاب تقریباً 25 منٹ کا ہوگا کیونکہ مجھے رسال پور جانا ہے۔ جلدی چلے جائیے، جو بازاروں میں رک جاتی ہیں، خدا کریم کا آپ لوگوں سے کہہ کر نام لے کر خدا کا استعداء ہے کہ جلدی وقت پر وہاں جایا کیجیے، مجلس ختم ہو جاتی ہے پھر آپ جا رہی ہوتی ہیں، خدا را وقت پر جائیے تاکہ وقت پہ میں اگلی مجلس کے لیے جا سکوں۔ صلوات پڑھیے محمد علیہ۔ ایک بات اور کہتی چلوں کہ یہاں جو مجلس جو موضوع رکھا گیا ہے وہ آپ کے دلوں کی آبیاری کے لیے رکھا گیا۔ جو وہاں پہ جو لوگ کہتے ہیں کہ محرم میں خاران نکلتی ہیں، محرم میں خاتون نکلتی ہیں، ویسے وقت نہیں ملتا، ان کے لیے درس آل محمد کھلا ہے۔ یہاں پہ جو مجلس ہوتی ہے وہ فضائل محمد والے محمد کی ہوتی ہے۔ جس کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، جس کو وہ وہاں پہ میں درسی مجلس پڑھتی ہوں، بسم اللہ آپ وہاں جائیے، وہاں پہ جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے انہیں حل کیا جائے گا۔ بابا سے بلند صلوات پڑھ لیجیے۔ اب یہ وہ آخری جملہ جس کے لیے اتنی محنت کی اور یہ پیغام پہنچایا، اللہ کی عبادت کرنی ہے تو دیکھتے علی کو جاؤ، عبادت پروردگار ایک ایک صفت کو دیکھتے جاؤ، علی کی ایک ایک صفت کو دیکھتے جاؤ، اللہ کی عبادت ہوتی چلی جائے گی۔ جب علی نے نہیں کہا کہ رسول مجھ جیسا، تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ تم کہو مجھ جیسا، تم کیوں کہو مجھ جیسا؟ علی اٹھے، اللہ کی عبادت بیٹھے، اللہ ہر حالت میں علی اللہ کی عبادت کروا رہا ہے اپنی ایک ایک ادا سے۔ یہاں رکو، رکی، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اگر اس کے پیچھے چلو گے فلاح پاؤ گے، اتباع کرو گے کامیابی پاؤ گے۔ اگر چاہتے ہو کہ آخرت میں کامیاب ہو جاؤ، اس راستے کے مقابل نہ چلنا، اس راستے کے پیچھے چلنا۔ اللہ کہہ رہا ان ھذا صراطی مستقیم، یہ میرا راستہ سیدھا ہے۔ پہلے دن کہا تھا، ابو ذر کو کہا تھا رسول نے، بار بار کہتی رہوں گی، ابو ذر کو کہا تھا، ابو ذر دیکھو دو راستے جا رہے ہو، ایک طرف پوری دنیا چل رہی ہو، ایک طرف اکیلا علی جا رہا ہو، تو پہچاننے میں غلطی نہ کرنا۔ صراط مستقیم اس طرف جدھر علی جا رہا ہے، صراط مستقیم اس طرف ہے جدھر علی جا رہی ہے۔ اللہ کا راستہ، علی کا راستہ، جو اللہ کا راستہ، رسول کا راستہ، یہ چہرے دو ہیں، ایک مصطفیٰ کا چہرہ، ایک مرتضیٰ کا۔ مصطفیٰ کو دیکھو گے صراط مستقیم، مرتضیٰ کو دیکھو گے صراط مستقیم۔ اسی مصطفیٰ نے کہا تھا الحق مع العلی والعلی مع الحق، یا پروردگارا حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑتا چلا جائے۔ بس